Assalamu alaikum. Welcome to Media. This is your host Umar Tariq. So a lot of you have sent me messages कि उमर भाई हमें please बताइए हम English कैसे अपनी improve कर सकते हैं. So we will talk about that. But before we talk about that, let's talk very briefly about something कि यार आपकी लाइफ में जो भी आपकी जहन में होता है ना कि मेरे में ये खामी है ये कमी है वो सब अब आपके अपने जहन में होती है. तो प्लीज़ उस जो भी आपके जहन में है ना कि मैं जिस भी वजह से आपको लगता है मैं कमतर हूँ मैं हकीर हूँ उसकी वजह से शर्मिंदा ना हो. ठीक है. और टिपिकली आए इस तरह की जो तमाम आपके जहन में खामियां लिमिटेशंस आपको लगता है आपकी होती हैं उनको मैं दो पार्ट्स में डिवाइड करता हूँ. मॉडिफाइबल वर्सेस नॉन मॉडिफाइबल. नॉन मॉडिफाइबल वो हैं जिनको आप फिक्स नहीं कर सकते. ठीक है. जिसमें आपकी हाइट है स्किन का कलर है रिलीजन है छोटे शहर से हो बड़े शहर से हो यू नो. तो ये चीज़ें इन पे कभी शर्मिंदा नहीं होना. ठीक है. क्योंकि आपको आपको ऐसे ही ऊपर वाले ने बनाया है और ऊपर वाले की बनाई हुई चीज़ पे आप उंगली नहीं उठा सकते. तो डोंट से कि ये जो है ना गलत है. फिर आता है नॉन मॉडिफाइबल जिनको आप फिक्स कर सकते हो. लेट्स से आपका वेट है आपके लैंग्वेज बैरियर्स हैं तो उन पे आप काम कर सकते हो. यू कैन चेंज इट इफ़ यू लाइक. ठीक है. तो पहले तो हम ये आ जाते हैं लेकिन इनमें से कोई भी चीज़ है ना तो उस पर शर्मिंदा ना हो. और ख़ास तौर पे लैंग्वेज के लिए अगर आपका एक्सेंट सही नहीं है या अगर आपको लैंग्वेज नहीं आती ना तो आप ये नहीं कर सकते कि यार अच्छा चलो आप इस पर शर्मिंदा हो रहे हो आप परेशान हो रहे हो ना तो आप अपनी लैंग्वेज कभी इंप्रूव नहीं कर सकते. और ख़ास तौर पे यार लैंग्वेज को हम लोग अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में कुछ ज़्यादा ही टैबू समझते हैं कि अगर आपसे सही इंग्लिश नहीं बोली जाती टूटी फूटी इंग्लिश बोलते तो लोग मजाक उड़ाते हैं. लेकिन अगर आप अमेरिका में आते हो और यहाँ की इतनी फैमिलीज़ हैं जिनके बच्चे ख़ास तौर पे उनसे उर्दू नहीं बोली जाती और जब वो टूटी फूटी उर्दू बोलते हैं या टूटी फूटी पंजाबी बोलते हैं तो वो हमें क्यूट लगता है. यू सी दी आयरनी हियर कि तो इसलिए प्लीज़ ऐसे ना समझो कि आपको अगर इंग्लिश नहीं सही बोलनी आती तो आप कहीं किसी भी तरह से बाकियों से कमतर हो. आपकी जो लैंग्वेज होती है ना how do I put this? So your words are a reflection of your personality and thought process, irrespective of which language or accent you communicate in. आपके अल्फाज जो होते हैं ना वो आपकी सोच और शख्सियत की अक्कासी करते हैं. आपकी ज़ुबान या एक्सेंट जो है ना वो आपकी शख्सियत की अक्कासी नहीं करती. और अगर आप उस बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हो तो वो उससे सिर्फ और सिर्फ आपकी इनसिक्योरिटीज़ पता लगती हैं कि आप एक एक्सेंट से दूसरे में जा रहे हो एक लैंग्वेज से दूसरे में बार बार स्विच कर रहे हो. यू नो ट्राइंग टू ओवरकम योर ओन इनसिक्योरिटीज़. तो पहले तो इस चीज़ में और ये बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ता कि आप अपना मैसेज किस ज़ुबान में दे रहे हो. आप उर्दू में दे सकते हो इंग्लिश में दे सकते हो सराइकी में पश्तो में पंजाबी में सिंधी में अमेरिकन इंग्लिश में ब्रिटन इंग्लिश में हिंदी में जिसमें मर्जी दो. लेकिन व्हाट ट्रूली मैटर्स इज कि आपका मैसेज क्या है आप बात क्या कर रहे हो. तो असल जो इंसान कमतर या बदतर या अच्छा होता है वो अपने अल्फाज से होता है. ठीक है. तो पहले तो इस बात को जहन से बिल्कुल निकाल दो कि ज़ुबान जो है ना लैंग्वेज इन इटसेल्फ देयर इज़ नो लैंग्वेज दैट इज़ बेटर दैन द अदर वन. इंग्लिश उर्दू से या हिंदी से बेहतर नहीं है पंजाबी सराइकी से बेहतर नहीं है. सारी लैंग्वेजेस हैं सारी बराबर हैं जिस तरह सारे कलर्स हैं. तो जब तक ये नहीं निकालोगे तब तक मेरा ख्याल है सबसे बड़ा बैरियर ख़त्म नहीं होगा. फिर आ जाते हैं अब इंग्लिश की तरफ स्पेसिफिकली कि आपने अपने जहन से ये निकाल दिया है कि इंग्लिश इज़ समहाउ बेटर देन ऑल द अदर लैंग्वेजेस. येस इट इज़ राइट नाउ मोर कॉमनली यूज्ड. लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि समहाउ जो लोग इंग्लिश बोलते हैं वो बेहतर हैं और जो नहीं बोलते वो कमतर हैं. अब हम आ जाते हैं भाई कि इंग्लिश कैसे सीखनी है. देखो कोई भी ज़बान सीखनी है ना उसके लिए चार चीज़ें हैं. राइट. रीडिंग राइटिंग लिसनिंग एंड स्पीकिंग. हम चारों पे बात करेंगे और ख़ास तौर पे दिस वीडियो इज़ डेडिकेटेड टू IMGs इंटरनेशनल मेडिकल ग्रेजुएट्स. तो रीडिंग जो है ना इन जनरल हम लोगों की वैसी गुड होती है. राइट. हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे होते हैं और अगर कोई लफ्ज़ नहीं आपको समझ आ रहा आपने इंग्लिश की किताबें पढ़ी हैं और अब आप कुछ पढ़ रहे हो और कोई वर्ड ऐसा आ गया जो आपको नहीं आता तो इमीडिएटली या तो डिक्शनरी को रखो अपने फ़ोन में उसे उसमें डाल लो या गूगल सर्च करो. बहुत से लफ्ज़ हैं यार. और आप इंग्लिश अच्छी एक दिन में एक महीने में एक साल में सीख ही नहीं सकते. ये लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है. हम लोगों के लिए एक लैंग्वेज सीखना जो नेटिव इंग्लिश स्पीकर्स हैं उनको नहीं आता होता. तो डोंट शाय अवे कि कोई ऐसा वर्ड नज़र आ जाए ना जिसका मतलब ना बताओ तो कंसिडर दिस एज बिग लर्निंग अपॉर्चुनिटी. उसी वक्त उसे गूगल करो या डिक्शनरी में देखो मतलब उसका और ये भी देखो कि उसे प्रोनाउंस कैसे करना है. ठीक है. एटलीस्ट ठीक है आप बिल्कुल गलत ना बोल रहे हो.
تھوڑا بہت یا برٹن انگلش کو فالو کرو یا امریکن کو، جس کو بھی کرو، لیکن تھوڑا سا آپ کو بتاؤ کہ کس طرح بولنا ہے. یہ نہ ہو کہ جب آپ ایک لفظ بولو تو جس کو بول رہے ہو اس بیچارے کو سمجھ ہی کچھ نہیں آ رہی کہ آپ بول کیا رہے ہو، تو دیٹ ڈزنٹ ریلی ہیلپ یو، اور وہ الٹا آپ سوچ کے اور امبیرس ہوتے ہو اس سے. اچھا پھر آتا ہے جی رائٹنگ. رائٹنگ کے لیے نا یار ہم لوگ خاص طور پہ امریکن انگلش کی رائٹنگ مجھے بھی بہت ایشو ہوئی تھی جب میں ایشو ہوا تھا جب میں شروع میں آیا تھا کہ ہم لوگوں کا رائٹنگ سٹائل بہت ڈفرینٹ ہوتا ہے. کم تر نہیں ہوتا، وہ ڈفرینٹ ہوتا ہے خاص طور پہ امریکن سٹائل سے. اور اسپیشلی اگر آپ نے ریسرچ پیپرز لکھنے، آرٹیکلس لکھنے، کیس رپورٹس لکھنے، تو سب سے پہلی بات تو میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ آرٹیکلز اور پیپرز لکھ رہے ہو نا تو جرنلس پڑھو، آرٹیکلس پڑھو، ریسرچ پیپرز پڑھو، تاکہ آپ کو پتہ لگے کہ لکھتے کیا ہیں، ان کے ایکسپریشنس کیا ہیں، ان کا ایک سٹائل ہوتا ہے وہ کیسے ہیں. دوسرا ایک کتاب ہے گرامر کے لیے، پنکچویشن کے لیے، جو ہم لوگوں کی بڑے ڈفرینٹ ہوتا ہے پاکستان میں. تو اور جو ہے نا اس کے لیے وٹ آئی وڈ سے کہ دیر از اے بک کال ایلیمنٹس آف اسٹائل، بہت سستی $2-4 کی آپ کو مل جائے گی امیزون سے. اور جسٹ اور آئی تھنک دا فری ورژن از اویلیبل آپ کو read.amazon.com پہ نا. آپ کو کنڈل ورژن جو ہے تو یو کین ریڈ اٹ فار فری. ایلیمنٹس آف اسٹائل جو ہے اٹس اے ویری گڈ بک، اور چھوٹی سی 40 صفحے کی بک ہے. اس کو پڑھ لو تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے کہ یہ لوگ پنکچویشنس کیسے یوز کرتے ہیں، ایکسپریشنس کیا ہیں. تو آپ کو لکھنے کی تھوڑے بہت بیسکس آ جائیں گے. دیکھو وی آر آل اسمارٹ پیپل رائٹ، وی آر سپر اسمارٹ پیپل. ہم لوگوں کو بیسکلی پتہ نہیں ہوتا بس کہ کرنا کیسے. ایک دفعہ کوئی رستہ دکھا دے تو دین وی کین ریچ دیر آور سیلف. سو دیز آر دا ریسورسز. You can work on your writing, using elements of style. Moving on to listening. Listening is weird because لسننگ جو ہے اگر آپ نے پہلے کبھی امریکن ایکسنٹ سنا نہیں ہے اور آپ پاکستان سے، انڈیا سے، بنگلہ دیش سے کہیں سے بھی اٹھ کے آ رہے ہو اور آپ آ کے یہاں کام کرنا شروع کر دیتے ہو، شروع میں سب کو پرابلم ہوتی ہے. کسی انسان کو 1 سے 2 مہینے لگیں گے سمجھنے میں، کسی کو 2 سال لگ جائیں گے. ہاؤ کین یو ہیلپ دیٹ؟ دا وے یو کین ہیلپ دیٹ از جتنے بھی آپ امریکن موویز ہیں، شوز ہیں، یوٹیوب پہ اتنی ساری ویڈیوز ہیں، انہیں سنو تاکہ آپ کو تھوڑی سی فیملیرٹی ہو جائے ایکسنٹ سے. اور دوسرا یہ نہ سوچو کہ یار اچھا نہیں سمجھ آ رہا تو بڑا ایشو ہے. اٹس ناٹ نیسسریلی ٹرو. اور دیکھو ہم لوگوں کو انگلش بہت سے لوگوں کو آتی ہوتی ہے، لیکن وہ ایک یا تو برٹن انگلش آتی ہوتی ہے، اور برٹن انگلش میں بھی ایشوز ہوتے ہیں، یا آپ کو ایک وہ جو مجھے لگتا ہے نا سب کانٹیننٹ میں انڈیا پاکستان کی ایک اپنی انگلش ہے، انگلش کچھ لوگ کہتے ہیں. ہم لوگوں کو وہ والا ایکسنٹ سمجھ آتا ہے، ہم لوگ کام پہ بات کر سکتے ہیں، اپنے میڈیکل اسکولس میں انگلش میں کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں. لیکن جو امریکن ایکسنٹ ہے یا جو پیور برٹن ایکسنٹ ہے اس میں ہمیں تھوڑی سی ایشو ہوتی ہے. اور وہ اسی لیے ہوتی ہے کیونکہ ہم نے کبھی ان لوگوں سے اس طرح بات نہیں کی ہوتی، اور کریں تو ہمارا اپنا پھر بعد میں آہستہ آہستہ 5 سال بعد 10 سال بعد وہی ایکسنٹ بن جاتا ہے. تو ایٹ لیسٹ مطلب ضروری نہیں ہے بولنے میں بناؤ، لیکن سمجھنا آنا آپ کو شروع ہو جاتا ہے. تو اس میں یہ بہت بڑی بات ہے کہ آپ جتنی موویز ہیں وہ سنو، اسپیسیفکلی اسی لیے کہ آپ کے کانوں کو عادت ہو جائے، آپ کے برین کو عادت ہو جائے امریکن ایکسنٹ سمجھنے کی. اور جب نئے نئے آؤ گے آپ بی ویری ویری اوپن اباؤٹ اٹ کہ انگلش از یور سیکنڈ لینگویج، تھرڈ لینگویج، فورتھ لینگویج، تاکہ اگلے لوگوں کو بھی اندازہ ہو. ایکسپیکٹیشن یہ کسی کی نہیں ہوتی کہ آپ کی انگلش جو ہے نا وہ ٹاپ ناچ ہو، لیکن جب آپ یہ بتا دیتے ہو، مجھے کوئی بھی کہے نا کہ او سوری آئی ڈنٹ گیٹ یو، میں کہتا ہوں سوری، انگلش از مائی فورتھ لینگویج. وہ ایک دم سے جو کمیونیکیشن ہے وہ بالکل شفٹ ہو جاتا ہے کہ انگلش نہیں آتی، تمہیں 3-4 لینگویجز آتی ہیں تو یہاں کے 99% لوگوں کو 1-2 لینگویجز آتی ہیں، تو ان کے لیے دس از ویری امپریسو تھنگ. تو لسننگ جو ہے نا اس کو آپ اس طرح امپروو کر سکتے ہو. اور ڈونٹ شائی اوے. پہلے 2-4 مہینے سب کو پرابلمس ہوتی ہیں، نہیں سمجھ آئی کوئی بات ایسے بالکل نہ کرو، کبھی یہ نہ کرو کہ سمجھ نہیں آئی خود سے اندازہ لگا کے کہ اگلا کیا کر رہا ہے، کام شروع کر دو. نہیں سمجھ آئی بولو آئی ایم سو سوری، مائی انگلش از اے لٹل بٹ ویک، کین یو پلیز ریپیٹ دیٹ سلولی. اور بات بڑے غور سے سنو، کیونکہ اگر نہیں سمجھ آئی بات اور آپ نے کچھ غلط کر دیا نا، اس سے زیادہ برا ہو کچھ نہیں سکتا کہ آپ نے کوئی غلط کام کر دیا اور آپ کو بات نہیں سمجھ آئی. اور اگر آپ کو سمجھ نہیں آئی تھی تو آپ نے پوچھا کیوں نہیں دوبارہ؟ تو نہیں سمجھ آئی تو دوبارہ پوچھو، اور نہیں پھر سمجھ آئی پھر دوبارہ پوچھو، اور اگلے سے کہو کہ تھوڑا آہستہ بولو کیونکہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی. لیکن لسننگ آپ نے اس طرح امپروو کرنی ہے. پھر آ جاتا ہے اسپیکنگ. اب دیکھو اسپیکنگ اور لسننگ جو ہے نا ان دونوں کے لیے ایک بڑی ضروری چیز ہوتی ہے کہ پریکٹس میکس اے مین پرفیکٹ اور اے وومن whoever you are. تو the only way you can improve is by talking and having confidence, or listening and having confidence. اگر آپ پہلے خود ہی شرما رہے ہو نا اپنے ذہن میں تو پہلے تو آپ امپروو ہی نہیں کر سکو گے. تو پریکٹس بس ٹوٹی پھوٹی سے شروع کرو، ٹھیک ہے، بولنا ضرور ہے، پریکٹس کرتے رہنا ہے. دیکھو
बहुत से आप में से लोग जो है क्रिकेट खेलते होंगे, पहले दिन तो उठा के किसी ने छक्के मारने तो नहीं शुरू कर दिए ना, पहले दिन तो आप पहली गेंद पे आउट होते थे, फिर आहिस्ता आहिस्ता आहिस्ता। तो लैंग्वेज भी वैसे ही है, थोड़ा सा आहिस्ता आहिस्ता आप सीखते हो। पहले दिन बॉल कराते हो, वाइड होती है, नो बॉल होती है, फिर आहिस्ता आहिस्ता आप सालों साल लग जाते हैं, आपको 5 साल 10 साल लगते हैं, इवेंचुअली यू लर्न इट। इसी तरह बहुत से लोग हैं, कुकिंग है, पहला दिन तो आपसे फ्राई अंडा भी नहीं बनता, राइट, अंडे भी नहीं बोल रहे होते ऐसे ही। तो इस तरह अगर आप कुकिंग करते हो तो आहिस्ता आहिस्ता ही है ना, कि पहले एक दिन आप अंडा उबालना सीखते हो, फिर फ्राई एग बनाना सीखते हो, फिर आप और कुकिंग सीख जाते हो, विच आई थिंक एवरीबडी शुड, इरिस्पेक्टिव ऑफ लड़का लड़की हो, आपको खाना बनाना आना चाहिए, स्पेशली अगर आप अमेरिका आ रहे हो। तो खाना जब आप बनाते हो, आप बहुत दफ़ा ख़राब करते हो, कभी मिर्चें ज़्यादा डल जाती हैं, कभी कोई चावल नहीं सही बनते, यू डू, कभी गोश्त नहीं गलता, या सब्ज़ी नहीं सही पकी। जो भी आप कर रहे हो, एक दिन में ना लाइफ में कुछ नहीं सीखा जाता, ना ही एक महीने में, ना ही एक साल में। ये चीज़ें जो होती हैं लाइफ लॉन्ग होती हैं। इसी तरह लैंग्वेज लर्निंग का भी जो प्रोसेस है ना, ये एक लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है। तो इसमें ये कभी ना सोचो कि भाई मैं एक कोर्स कर लूँगा तो मुझे आ जाएगा। बेसिक स्किल्स आपको हर बंदा दे सकता है, ठीक है? मैं भी अभी आपको ये बता दिए रिसोर्सेज। कॉन्फिडेंस रखो, प्रैक्टिस करो, रीड करो बहुत ज़्यादा। मैंने आपको बताया, जो जो लफ्ज़ ना समझ आए उनको गूगल सर्च करो, डिक्शनरी में देखो। राइटिंग के लिए जर्नल्स वगैरह पढ़ो, रिसर्च पेपर्स पढ़ो, एलिमेंट्स ऑफ स्टाइल को यूज़ करो। फिर स्पीकिंग और लिसनिंग के लिए कॉन्फिडेंस रखो, खुद अपने जहन में बहुत ज़्यादा सोच के नर्वस ना हो, कॉन्फिडेंस रखो। कॉन्फिडेंस होना ज़्यादा ज़रूरी है लैंग्वेज से। लैंग्वेज आ जाएगी, कॉन्फिडेंस नहीं है ना, तो वो नहीं है कोई दे सकता आपको। तो कॉन्फिडेंस रखो, प्रैक्टिस करो, सुनो बहुत ज़्यादा, बोलो बहुत ज़्यादा, कम्युनिकेट करो। जितना कम्युनिकेट करोगे, उतना ज़्यादा सुनोगे, उतना ज़्यादा बोलोगे, ठीक है? और उतना बेहतर होगी उतनी प्रैक्टिस से। चलो, I hope this video helped you. If it did, please like it, share it with others, subscribe to the channel, ring on the notification bell. And like I always say, always work hard, never give up, never lose hope. Bye.